अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हैप्पी ईस्टर जितने भी लोग देख रहे हैं आज के दिन। और आज आप देख रहे हैं मेरे साथ जो हमारे मेज़बान भी हैं, मेहमान भी हैं। अब मेरे ख्याल में किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, सब लोग जानते हैं कि हमारे साथ हमारे बहुत ही अच्छे दोस्त डीएम डिजिटल के और हमारे साथी जो पिछले कई सालों से हम क्रिसमस और ईस्टर के प्रोग्राम्स इकट्ठे कर रहे हैं। डॉक्टर मुश्ताक साहब मेरे साथ बैठे हैं और मैं इनको वेलकम कहूँगी। और सबसे पहले मेरी तरफ से डॉक्टर साहब आपको बहुत बहुत ईस्टर की मुबारकबाद। थैंक यू वेरी मच जी, थैंक यू वेरी मच आपको भी और तमाम प्रोग्राम देखने और सुनने वालों को ईस्टर की बहुत बहुत मुबारक। और थैंक यू वेरी मच कि आप हमेशा मुझे भी और पूरी क्रिश्चियन कम्युनिटी को क्रिसमस पे, ईस्टर पे और बाकी दिनों में भी खुश आमदीद कहते हैं। थैंक यू वेरी मच। बाकी दिनों की बात आप रहने ही दें, वरना वो बात निकलेगी तो कहीं और पहुंच जाएगी। क्रिसमस और ईस्टर तक ही ठीक है। बहरहाल खैर, ये प्यार मोहब्बत की बातें हैं और बहुत अच्छा लगता है आप लोगों को जब स्टूडियोज में मैं देखती हूँ। और बल्कि डीएम डिजिटल का एक ऐसा प्रोग्राम है जिस पे डीएम को फ़ख्र है कि हम इस किस्म के प्रोग्राम्स पेश करते हैं, जिससे हम वाकई प्रूव करें दुनिया में कि कम्युनिटी कोहेजन और ये जो एक नेटवर्किंग है विद इन द कम्युनिटी वो हम कर रहे हैं। और इस तरह से मुख्तलिफ हमारी जो कम्युनिटीज़ हैं, उनके जो अपने मजहबी त्यौहार हैं, हम उनको मौका देते हैं और हमारी खुशी होती है कि वो यहाँ पर आएँ और हमारा ये जो प्लेटफॉर्म है इसको इस्तेमाल करें। हमने हमेशा से एज अ टीम, एज अ डीएम टीवी, एज अ टेलीविज़न हमने कोशिश की है कि ये मौका जो है अपनी तमाम कम्युनिटीज़ को दिया जाए। और ख़ास तौर पर हमारी जो पाकिस्तानी क्रिश्चियन कम्युनिटी है जो हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट हैं और पाकिस्तान में भी हम इकट्ठे रहते हैं और यहाँ पर भी अल्लाह ने हमें मौका दिया कि हम इकट्ठे रहें, उनसे भी मुलाकात होती है। फिर हमारी इन्हीं प्रोग्राम्स की वसातत से जो आमतौर पर पाकिस्तान में नहीं हो सकती, हमारी इंडियन क्रिश्चियन कम्युनिटी, बंगाली क्रिश्चियन कम्युनिटी है, श्रीलंकन क्रिश्चियन कम्युनिटीज़, तो डिफरेंट मुल्कों की जो क्रिश्चियन कम्युनिटीज़ हैं उनके साथ भी इन्हीं दिनों में हमारी मुलाकात होती है। तो डॉक्टर मुश्ताक साहब जो कि हमारे जो रेवरेंड भी हैं, और मुझे इस चीज़ की बड़ी खुशी है कि हमने बहुत से जो मनाजिल हैं, बहुत सी जो मंजिलें हैं वो एक साथ तय की हैं। मैं बड़ी हो गई हूँ और डॉक्टर साहब जो हैं वो छोटे हो गए हैं। लेकिन माशाल्लाह औहदों में इनके इजाफा हो रहा है, उसकी मुझे बड़ी खुशी है। तो मेरे ख्याल में प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं क्योंकि वक्त हम जितना भी हमारे पास हो हमेशा कम ही होता है। जी बिल्कुल जी। चलिए आइए अपने सरों को झुकाएं, खुदावंद कद्दूस से दुआ करेंगे आज के इस अजीम दिन के लिए और इस प्लेटफॉर्म के लिए, इस चैनल के लिए और पूरी टीम के लिए। बहरोबर के खालिक और मालिक, कौमों के बादशाह खुदा और हमारे नहायत ही मेहरबान बाप, तेरा शुक्र व तारीफ़ करते हैं आज के दिन के लिए जिस तरह हमारे मौला जी यसू अल मसीह मुर्दों में से जी उठे और उन्होंने तमाम अपने पैरोकारों को ये खुशखबरी दी कि जो उन पर ईमान और यकीन रखते हैं गो जस्मानी तौर पर वो मर भी जाएं लेकिन हमेशा ज़िंदा रहेंगे। और आसमानी बाप तेरा शुक्रिया अदा करते हैं कि तूने हमारे मौला जी यसू अल मसीह को इस मुर्दों में से ज़िंदा किया और वो बहुत सी आंखों के सामने जिस तरह से आसमान पर उठाए गए इसी तरह से जल्द वापस आएंगे। तो तेरी मिन्नत करते हैं कि तू हम सबको तैयारी अता फरमा ताकि हम तेरे बेटे की दूसरी आमद में शामिल होने के काबिल हो सकें। शुक्रिया अदा करते हैं अपनी बहन समीना खान के लिए, इनके ख़ानदान के लिए, डीएम डिजिटल टेलीविज़न नेटवर्क के चेयरमैन डॉक्टर लियाकत मलिक के लिए, उनके ख़ानदान के लिए और पूरी डीएम डिजिटल की टीम के लिए। और शुक्रिया अदा करते हैं प्यारे बाप के तूने हमेशा से अपने इन बच्चों के दिल में डाला कि वो तेरे ज़िंदा नाम की गवाही इस चैनल के ज़रिए से दुनिया तक पहुंचा सकें। तो तेरा खादम होने की हैसियत से इस चैनल के लिए, चैनल की तमाम तर टीम के लिए दिन दुगनी और रात चौगनी तुझसे तरक्की तुझसे मांगते हैं मसीह के प्यारे और ज़िंदगी बख्श नाम में, आमीन। जी, इस वक्त हम शुरू में इससे पेशतर कि हम क्वायर को गीत गाने के लिए दावत दें। आइए अंजील मुक़द्दस में से आज के दिन को जिस तरह से तहरीर फरमाया गया मुक़द्दस मत्ती रसूल ने अपनी अंजील में, उसकी तलावत करते हैं। एल्डर वायलेट परवेज़ अंजील मुक़द्दस के ये आयात हम सब के लिए पढ़ेंगे। सबसे पहले मसीह यीशु में आप सबकी सलामती हो। मेरी फैमिली और तमाम चर्च कमेटी की तरफ से आप सबको बहुत बहुत ईद क़यामत अल मसीह बहुत बहुत मुबारक हो। और खुदावंद के ज़िंदा कलाम में से हम देखेंगे आज की तलावत मत्ती की अंजील उसका 28 बाब पहली आयत से लेकर 10 आयत तक, मैथ्यू चैप्टर 28
वर्स 1 till 10। खुदा के मुक़द्दस कलाम में यूँ लिखा हुआ है, और सबत के बाद हफ्ता के पहले दिन पोप उठते वक्त मरियम मदगलीनी और दूसरी मरियम कब्र को देखने आई, और देखो एक बड़ा भूचाल आया, क्योंकि खुदा का फरिश्ता आसमान से उतरा और पास आकर पत्थर को लुढ़का दिया और उस पर बैठ गया। उसकी सूरत बिजली की मानिंद थी और उसकी पोशाक बर्फ़ की मानिंद सफ़ेद थी, और उसके डर से निगहबान कांप उठे और मुर्दा से हो गए। फरिश्ता ने औरतों से कहा, तुम ना डरो, क्योंकि मैं जानता हूँ कि तुम यीशु को ढूंढती हो जो मसलूब हुआ था। वो यहाँ नहीं है, क्योंकि अपने कहने के मुताबिक जी उठा है। आओ ये जगह देखो जहाँ खुदावंद पड़ा था, और जल्द जाकर उसके शागिर्दों से कहो कि वो मुर्दों में से जी उठा है। और देखो वो तुमसे पहले गलील को जाता है, वहाँ तुम उसे देखोगे। देखो मैंने तुमसे कह दिया है। और वो खौफ और बड़ी खुशी के साथ कब्र से जल्द रवाना होकर उसके शागिर्दों को खबर देने दौड़ी। और देखो यीशु उनसे मिला और उसने उनसे कहा सलाम। उन्होंने पास आकर उसके कदम पकड़े और सिजदा किया। इस पर यीशु ने उनसे कहा, डरो नहीं, जाओ मेरे भाइयों से कहो कि गलील को चले जाएं, वहाँ मुझे देखेंगे। पाक कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बाइस से बरकत हो। आमीन। थैंक यू वेरी मच। और बगैर जैसे अभी समीना खान साहबा ने कहा वक्त को ज़ाया किए, हम ख्वायर की तरफ बढ़ते हैं कि ख्वायर ने जो इस तरह के गीत तैयार किए हैं वो हम सब तक पहुंचाएं। क्रिश्चियन वे ऑफ लाइफ चर्च। क्रिश्चियन वे ऑफ लाइफ चर्च की ख्वायर जी। गीत गाओ
लाइफ चर्च क्वायर और तकरीबन हमारे हर प्रोग्राम में क्रिसमस का प्रोग्राम हो, ईस्टर का प्रोग्राम हो, ये यहाँ पर आते हैं। इनका बहुत शुक्रिया। हमेशा की तरह डॉक्टर साहब एक लिस्ट बना के लाए हैं कि जी ये टाइम है, और मतलब अपनी तरफ से हम कोशिश करते हैं कि हम टाइम पे भी आ जाएं, और जिस तरीके से हमने एक वो बनाया है एक लिस्ट, उसको फॉलो भी करें, लेकिन बाज़ वक़्त ऊंच नीच हो जाती है, हमारे साथ कुछ ज़्यादा होती है। लाइव प्रोग्राम में ऐसे होता है। लाइव प्रोग्राम में ऐसे होता है। और बहरहाल ईस्टर मैं डॉक्टर साहब से कहूँगी कि क्योंकि मैंने जो अपने बचपन से एक ऑब्जर्वेशन की है कि अपने रिलीजन के अलावा किसी दूसरे रिलीजन के बारे में रिसर्च करना या जानना, ये कभी हमें बताया ही नहीं गया कि आपका अपना अगर रिलीजन है बस उसको फॉलो करें, बाकी जो दुनिया में मज़ाहिब हैं उनके बारे में जानना शायद बहुत बड़ा कोई गुनाह है। लेकिन जैसे जैसे वक्त बदलता जा रहा है और जैसे जैसे हम थोड़े से अवेयरनेस हमारे अंदर आ रही है, तो लोगों में ये इंटरेस्ट डेवलप हो रहा है कि नहीं, बाकी मज़हब के बारे में भी जानना चाहिए और देखना चाहिए कि वो क्या फॉलो करते हैं और उनके मज़हब में क्या चीज़ इंपॉर्टेंट है और उनका रिलीजन जो है वो क्या सिखाता है। तो आजकल के टाइम में, आजकल के दौर में मैंने बच्चों में भी देखा है, काफ़ी लोगों में देखा है कि ये जो क्यूरोसिटी है वो बढ़ रही है। तो इस पर भी थोड़ी सी बात करेंगे, लेकिन मेरे ख्याल में एक और हाँ जी, इससे पहले कि हम मेरे ख्याल में गीत गाएं, एक मैसेज हम देना आज भूल गए हैं। हाँ जी, कि जो घरों में बैठे हैं लोग, हमें कैसे पता चलेगा कि ये प्रोग्राम आ गए? जी हाँ, आ गए। चलिए, आप बड़ी अच्छी कहने बात है। की बात देर तो आप अब कॉल ले लें। चलिए, थैंक यू वेरी मच जी। हेलो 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 जी, हेलो। हेलो, गुड मॉर्निंग, गुड आफ्टरनून। नहीं, अब तो गुड आफ्टरनून हो गई, मॉर्निंग तो बड़ी दूर रह गई। और हैप्पी ईस्टर। हैप्पी ईस्टर टू यू। और सब बहुत अच्छे लग रहे हैं जी, और गीत बहुत अच्छा था, क्वायर ने बहुत अच्छा गाया है, तो मेरी तरफ से आप सबको बहुत मुबारकबाद। और पास्टर जी आप बहुत अच्छे लग रहे हैं, और जमीला और फरत तो दे आर लुकिंग वेरी ब्यूटीफुल। आंटी शमीन भी। आवाज मेरे ख्याल में नहीं आ रही। ने कहा जी जमीला और फरत कौन है? हाथ खड़ा करें। हाँ ये जी, जमीला और ये फरत देखिए, आप देखिए। हाँ जी, बहुत अच्छे लग रहे हैं। क्वायर ने बहुत अच्छा गीत गाया है, खुदावंद आप सबको बहुत बरकत दे। बहुत शुक्रिया, बस दुआ में याद रखें Thank you, सबको। bye. थैंक यू वेरी मच। थैंक यू वेरी मच जी सिस्टर कौसर, आपके फ़ोन का। तो और भी जो अजीज़ इस वक्त प्रोग्राम को देख रहे हैं, वो आप हमारे साथ ज़रूर कॉल करके शामिल हों, ताकि ईस्टर की बरकत जो है वो हम एक दूसरे के साथ शेयर कर सकें। और इससे पेशतर कि हम अगले गीत की तरफ बढ़े, मेरे ख्याल में क्वायर का इंट्रोडक्शन करवाना बनता है। मेरा ख्याल में बहुत ज्यादा बनता है। चलिए जी, कहते हैं कि लेडीज फर्स्ट, तो एक मेरे ख्याल में caller और। अच्छा, एक कॉलर और है। आपके इंट्रोडक्शन में आप कॉलर्स खलल डाल रहे हैं, कह रहे नहीं पहले। अस्सलाम वालेकुम जी, वालेकुम सलाम। आप लोग को ईस्टर बहुत बहुत मुबारक हो। थैंक यू, आपको मुबारक हो। कौन बोल रहे हैं? मोहम्मद बोल रहा हूँ मैनचेस्टर से। कौन बोल रहे हैं? मोहम्मद बोल रहा हूँ मैनचेस्टर से। अच्छा मोहम्मद, कैसे हैं आप? और ठीक है। बहुत खुशी हुई कि आपने हर चैनल को आप ये मौका देते हैं, हर रिलीजन को, और अल्लाह आप सबके दर्जात बुलंद करे और खूब तरक्की दे डीएम को। थैंक यू वेरी मच जी, और बहुत जो शुक्रिया बीमार हैं मोहम्मद अल्लाह भाई, उनको आपकी सेहत फोन अता कॉल फरमाए, पर। आमीन। थैंक यू वेरी मच। थैंक यू थैंक यू। आप इंट्रोडक्शन जल्दी से जी। लेडीज फर्स्ट नहीं, आज जेंट्स से शुरू करते हैं। चलिए, आप खुद प्लीज इंट्रोडक्शन अपना करवाइए। प्रिंगल, स्टार्ट विद योर सेल्फ प्लीज। प्रिंगल। हाँ जी, अच्छा, चलिए प्रिंगल तबले पे हमारे साथ प्रिंगल गुलजार हैं, और कीबोर्ड पर सॉरी पैड पर, और प्रिंगल देख रहे हैं जी आप? हाँ जी, प्रिंगल जी। प्रिंगल वो क्रिस्प वो है, आप ये प्रिंगल ये है। ठीक है जी। अब कैसर भाई आपकी तरफ कैमरा, फिर मैं बाद में हाँ जी प्लीज जी। कैसर भाई पहले जी। हाँ जी, कैसर भाई पहले, और ये शागिर्द जो है प्रिंगल कैसर भाई ही के हैं। खड़े हो जाएं, खड़े हो जाएं, खड़े हो जाएं। ड्रम्स पे और म्यूजिक को कंट्रोल करने के लिए हमारे भाई कैसर जिमी खान, जिन पे न सिर्फ मुझे बल्कि पूरी मसीही कौम को फख्र है। सो चाहूंगा कि आप तालियां जो है वो प्लीज बजाइए इनके लिए जी। सिसल भाई प्लीज गो अहेड नाउ। ओके, अपना नाम बताना है सिर्फ। मेरा नाम सिसल है और मैं कोऑर्डिनेट कर रहा हूं इस वक्त भाई के साथ। थैंक यू you. वेरी मच जी। थैंक यू जी, मेरा नाम राशिद जेम्स है और मैं वन ऑफ द एल्डर हियर इन क्रिश्चियन वे ऑफ लाइफ चर्च। थैंक यू। जूलियस मैसी मेरा नाम है, मैं क्वायर का मेंबर हूँ। फीलिक्स कोल्सा।
Portugal's plays the piano, plays piano. keyboard. शमीम शफीक और मेरी तरफ से जो भी ऊंचा ऊंचा पाकिस्तान ऊंचा शमीम शफीक एंड मेरी तरफ से जो भी हमारे रिलेटिव पाकिस्तान में और यहाँ पर हैं, उन सबको ईस्टर मुबारक। ये भी बताना खास, बड़ी हाँ जी, खास अच्छी नहीं पाकिस्तान में क्या खास रिलेटिव भी होगा हाँ, सबको ईस्टर मुबारक। नहीं खास रिलेटिव। हाँ जी, हमारे भाई एसपी आपका शफीक प्रोग्राम साहब जी, पाकिस्तान जा रहा है। हाँ जी, भाई एसपी शफीक जो है वो उनको भी ईस्टर मुबारकबाद दे दीजिए प्लीज जी। उन्हीं को दिया। वो समझ गए। अच्छा अच्छा जमीला मशीर, मेंबर वे ऑफ लाइफ। पाकिस्तान में जितने भी लव वंस हमारा प्रोग्राम देख रहे हैं उन सबको ईस्टर मुबारक, ख़ासकर फ़रख मुशीर और पादरी शफकत रबानी और कलीसिया इस्टमजाबाद को। थैंक यू। मेरा नाम अलिशबा है। मेरी तरफ से तमाम मसीही लोगों को ईस्टर मुबारक। थैंक यू। मेरा नाम फरहत गिल है और मैं वे ऑफ लाइफ चर्च क्वायर की मेंबर। मेरा नाम सबूही है। मेरी तरफ से तमाम मसीही बहन भाइयों को हैप्पी ईस्टर। थैंक यू। मेरा नाम वालिद जावेद है और मेरा नाम वालिद परवेज़ है और एज अ एल्डर मैं बिशप जी के साथ क्रिश्चियन वे ऑफ लाइफ चर्च में इनके साथ खुदा उनकी खिदमत करती हूँ। थैंक यू। थैंक यू। आई एम मिसेस एलिज़ाबेथ जूलियस। मैं वे ऑफ लाइफ चर्च की लेडीज़ की फेलोशिप को लीड करती हूँ और मैं आज सबको इस खुशी के मौके पे ईस्टर की मुबारकबाद पेश करती हूँ। थैंक यू वेरी मच। मैंने फर्स्ट टाइम ज्वाइन किया थिंक। मेरा नाम शनीरा सैमुअल है और मैं आप सबको अपने मसीही ख़ानदानों को हैप्पी ईस्टर कहती हूँ। थैंक यू। जी, मेरा नाम मुनज़्ज़ा सैमुअल है और मेरी तरफ से तमाम कलीसिया को हैप्पी ईस्टर। थैंक यू। मेरा नाम रुथ सिसल है और मेरी तरफ से तमाम मसीही बहन भाइयों को ईस्टर की बहुत बहुत खुशियाँ मुबारक हों और ख़ास तौर पर मैं अपने होम टाउन मार्टिनपुर को ज़रूर याद करूँगी क्योंकि वो बहुत जोश और खरोश से ईस्टर सेलिब्रेट करते हैं। तो सबको हमारी तरफ से बहुत बहुत ईस्टर मुबारक हो। थैंक यू जी। वैसे तो सब बहन भाई जो है वो मेरे लिए बड़े अहम हैं, लेकिन ये सिस्टर खास अहम है क्योंकि सारे खजाने की मालका यही है। अच्छा, तभी आप अच्छे ताल्लुकात रखते हैं, खजाने की जरूरत कभी भी पड़ सकती है। चलिए, थैंक यू वेरी मच आप सबके इंट्रोडक्शन का और आप सबकी मेहनत के लिए भी हम शुक्रगुजार हैं आपके। खुदा आपको और आपके ख़ानदानों को बरकत दे। और अब ईस्टर का दूसरा गीत जो है वो प्लीज। कॉलर जी। पहले एक कॉलर। हेलो हेलो, अस्सलाम वालेकुम। बेटा क्या हाल है? ठीक ठाक है? वालेकुम सलाम। मिसेस खान कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र। मैं अपने तमाम बहन भाइयों को, मसीह बहन भाइयों को हैप्पी की मुबारकबाद देती हूँ और बहुत अच्छा लग रहा है, बहुत अच्छा प्रोग्राम। तो यही हमारा इंसानियत का यही है कि हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें यही सबक दिया है कि मोहब्बत सबसे, नफरत किसी से ना करें। तो ये सब मसीह बहन भाई हमारे बहन भाई हैं। तो समीना बेटा मैंने कहना था कि वो थोड़ा सा म्यूजिक कम रखें ताकि पता चले कि गीत क्या गा रहे हैं। ये ना म्यूजिक तेज है और आवाज कम है। ये ठीक है। थैंक यू वेरी मच आपके फोन कॉल का। ये हमारी स्पेशल इंजीनियर जर्मनी से थी ना, तो अभी कितना जबरदस्त इंट्रोडक्शन कराया है। कश्मीर से नहीं जर्मनी से थी। ठीक बजाएं। अच्छा चले शुरू करते हैं आगे। कॉलर एक और आज तो माशाल्लाह जी आप डॉक्टर साहब आपकी बात नहीं, थैंक यू वेरी मच के बड़े ऑनर दिया आप सबने जी। थैंक यू वेरी मच। अच्छा, हेलो, अस्सलाम वालेकुम। हेलो, प्रेज द लॉर्ड। प्रेज द लॉर्ड जी। मेरी तरफ से सारे भाई बहनों को, सब सुनने वालों को ईस्टर मुबारक हो। मेरा नाम सैमुअल हक है और मैं सबको सारी खुशियों के लिए खुदा सबको बहुत खुशियों से भर दे, अपनी रूह से भर दे, अपनी पहचान से मामूर कर दे और इसी तरह खुदा की तारीफ और हमद और सना में अपनी जिंदगी को गुजार दें। God bless you. Thank you very much. Thank you very much, Samuel Haq साहब. God bless you. Thank you very much. मेरे ख्याल में अब हम चलेंगे अपने क्वायर की तरफ क्योंकि फिर आगे और भी प्रोग्राम है और गेस्ट जी। ईस्टर का गीत जो
क्रिश्चियन वे ऑफ लाइफ चर्च की क्वायर ने तैयार किया है, हम सब उस गीत को सुनेंगे इस वक्त जी।
बहुत खूब। थैंक यू वेरी मच। और अच्छी तैयारी की आपने जी थोड़े दिनों में। थैंक यू वेरी मच आप सबका। और अभी हम ईस्टर के मैसेज की तरफ मेरे ख्याल में बढ़ते हैं जी। और इस पैगाम को आज, क्योंकि ईस्टर का पैगाम जब तक उसमें सलीब का पैगाम शामिल न हो तो वो मुकम्मल नहीं होता, क्योंकि मरने के बाद यीशु मसीह इस मुर्दों की ज़मीन में से जी उठे, कब्र में से जी उठे। और यही ईस्टर की खूबसूरती है कि चंद एक अंबिया का जिक्र है, जैसे एलिया नबी का जिक्र है कि खुदावंद कदूस ने उन्हें ज़िंदा आसमान पर उठा लिया। खुदावंद के बंदा मूसा नबी का जिक्र है कि वो पहाड़ पर गए और फिर आज तक उनकी कब्र का किसी को मालूम नहीं। खुदावंद कदूस ने उन्हें भी शायद ज़िंदा आसमान पर उठा लिया। लेकिन यीशु मसीह दुनिया भर में वाहिद हस्ती हैं जो मरकर ज़िंदा हुए। और ये भी स्कॉलर्स का कहना है कि दुनिया में लोग पैदा होने के लिए, जीने के लिए पैदा होते हैं, लेकिन यीशु मसीह अपनी जान को कुर्बान करने के लिए आज उन्होंने इस दुनिया में जन्म लिया, ताकि पूरी नस्ल इंसानी के गुनाहों को अपने ऊपर लेकर उनके लिए नजात का बंदोबस्त किया जाए। सो क्रूसिफिक्शन के लिए कि क्या क्रॉस की अहमियत है, क्यों यीशु मसीह मेरे लिए और पूरी दुनिया जहान के लिए मसलूब हुए, इसके लिए हमने दावत दी है अपने आज के इस प्रोग्राम में। हमारे चर्च के लेडीज़ फेलोशिप को ये हमारी सिस्टर रन करती हैं। हाँ जी, सिस्टर जूलियस मैसी आज इस पैगाम को हमारे साथ अभी शेयर करेंगे कि क्यों यीशु मसीह को मसलूब किया गया और क्रॉस जो है उसकी क्या इम्पोर्टेंस है हमारी मसीही ईमान में। आपने इंट्रोडक्शन का दिया। एक कॉलर हैं हमारे पाकिस्तान से कॉलर हैं। सॉरी, आपका 1 मिनट लेंगे हम। और ये कौन है जी? हेलो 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 जी जी हेलो जी, सलाम जी। वालेकुम सलाम जी। जी मैं पाकिस्तान से बोल रहा हूँ, पास्टर शवाल मसीह का भाई। अच्छा जी। अच्छा जी। जी कहते हैं से ठीक ठाक है। तो मेरी तरफ से आपको ईद उल क़यामत मसीह मुबारक हो जनाब साहब को। तो मैं बड़ा खुश हुआ हूँ आज पाकिस्तान में ये प्रोग्राम आपका देख कर DMW। चलें, बहुत अच्छी बात है। पाकिस्तान में प्रोग्राम चल रहा है एज टीवी, उससे हम बहुत खुश हैं। और दूसरा प्रोग्राम आज हमने आपका देखा इंग्लैंड में। थैंक यू वेरी मच। और DM डिजिटल जो है वो ईस्टर का प्रोग्राम गुड फ्राइडे के दिन से ही अपने स्टूडियो से, पाकिस्तान के जो स्टूडियो है वहां से कर रहे हैं ये प्रोग्राम। थैंक यू वेरी मच आपके फोन कॉल का। बड़ी खुशी हुई है पाकिस्तान में हमने आपको देखा है, तो खुदावन का बहुत बहुत शुक्र है कि हमारा प्रोग्राम उधर भी चल रहा है, इधर पाकिस्तान में भी चल रहा है। तो मेरी तरफ से तमाम मसीही बहन भाइयों को ईद उल क़यामत मसीह मुबारक हो। बहुत शुक्रिया। थैंक यू जी। थैंक यू जी। हमारी गेस्ट हैं जी मिसेस एलिजाबेथ जूलियस जी। मेरी तरफ से आप सबको फिर मसीह खुदावंद में सलाम कबूल हो। मैं नहायत ही शुक्रगुजार हूँ खुदाए सालूस की और DM डिजिटल की और स्पेशली अपने बिशप साहब की, जिन्होंने हमें ये मौका दिया कि इस नादिर मौका पर हम खुदावंद के उस कलाम को शेयर कर सकें, उसकी सलीब को बयान कर सकें कि इस सलीब का मकसद क्या है और ये सिर्फ क्या मसीहों के लिए है। ये आज इस बात को हम खुदावंद के कलाम में देखते हैं। पहला कुरिन्थियों उसका पहला बाब और उसकी हम सिर्फ 18वीं आयत को देखेंगे। क्योंकि सलीब का पैगाम हलाक होने वालों के नज़दीक तो बेवकूफ़ी है, मगर हम निजात पाने वालों के नज़दीक खुदा की कुदरत है। मेरे अजीज़ों, ये किसी आम सलीब की बात नहीं हो रही है। सलीबों के उस शहर में बहुत सारे मुजरिमों को सलीब दिया जाता रहा, लेकिन मेरे मसीहा की सलीब इसलिए अज़मत हासिल की है मेरे मसीहा की सलीब ने, क्योंकि ये एक स्पेशल किस्म का मुजरिम जो करार नहीं दिया गया, जिसको कि वहाँ की गवर्नमेंट ने भी, रूमी हुकूमत ने भी मुजरिम नहीं ठहरा सका, क्योंकि वो था ही बेऐब।
ایک ایسا مجرم جو بے عیب ہو اور وہ مجرم کہلائے، اس کا جرم جو تھا اس کے صلیب پر سر کی طرف لکھ کر لگا دیا گیا. جب ہم اکثر پروگرام کو دیکھتے ہیں کہ مجرم بولے نہ بولے جرم بولتا ہے، تو لہٰذا میرے اور آپ کے خداوند کا جو جرم تھا کہ وہ یہودیوں کا بادشاہ ہے، اس کے سر کے اوپر تختی لکھ کر لگا دی گئی، کیونکہ اور اس کے علاوہ ان کے اندر کوئی عیب نہیں تھا. ہم نے مبارک جمعہ کے موقع پر اس صلیب کے پیغام کو سنا ہے اور 7 صلیبی کلمات بھی سنے ہیں. ہم دیکھتے ہیں کہ یہ صلیب کا پیغام جو ہے کسی ایک خاص پرسن کے لیے یا کسی مذہب کے لیے نہیں ہے میرے عزیزو. یہ عالمگیر پیغام ہے دنیا کے تمام لوگوں کے لیے، بنی نوع انسان کے لیے. یوحنا کی انجیل اس کا 3 باب اس کی 16ویں آیت تمام بنی نوع انسان کو پکار کر یہ کہتی ہے، کیونکہ خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے. اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں عزیزوں کہ یہ موت کہاں سے شروع ہوئی اور مسیح خداوند کو ہمارے لیے کیوں مصلوب ہونا پڑا اور وہ اس روئے زمین پر کیوں کر ان کو آنا پڑا. اس بات کو آج ہم دیکھتے ہیں کہ جب آدم باغ عدن میں گناہ اس سے سرزد ہوا، یعنی نافرمانی کا گناہ، تو یہ گناہ کا جو ڈنگ تھا، ابلیس نے حضرت آدم کو مار کر پورے بنی نوع انسان میں زہر کو منتقل کر دیا. اور یہ گناہ کا جو زہر تھا، اس ابلیس کا ڈسا ہوا جو ڈنگ تھا، وہ پوری بنی نوع انسان میں سرایت کر گیا، اور جس سے کہ موت واقعہ ہونی شروع ہو گئی. آج ہر انسان یہ کہہ سکتا ہے کہ موت اٹل ہے. ضرور ہے کہ ہر انسان کو موت آئے، لیکن کیا مرنے کے بعد اس کے بعد بھی کوئی زندگی ہے؟ اگر وہ زندگی ہے تو میرے عزیزو، آج ہم اس صلیب کے پیغام میں دیکھتے ہیں. دنیا میں یوں تو بہت پیغمبر آئے، بہت سارے نبی انبیاء کرام آئے، بہت سارے مرد خدا آئے. ان سب نے یہ کہا کہ اپنے اپنے گناہوں سے توبہ کرو، توبہ کرو. وہ توبہ کی تلقین کرتے رہے اور انسان بھی توبہ کرتا ہی رہا. لیکن فرق یہاں پر صرف اتنا سا ہے کہ چونکہ انسان ہے، انسان سے گناہ سرزد ہوتا رہا. اس شرعی طور پہ جہاں پہ لکھا ہے کہ خون بہائے بغیر معافی نہیں، لوگ بچڑوں کا، بکروں کا، گایوں کا، بیلوں کا، ان کا خون دے کر اپنے گناہوں کی معافی حاصل کرتے رہے، یعنی ان کی قربانیوں سے. جب ہم دیکھتے ہیں کہ یہ قربانی جو ہے ناکافی رہی ہے انسان کے گناہ کو معاف کرنے کے لیے، وہ میرے عزیزوں اس کی دلیل اس طرح سے ہے کہ انسان اگر خود گناہ سے معافی حاصل کرتا تو کبھی ان کی اولاد سے گناہ سرزد ہو جاتا. لہٰذا گناہ دنیا میں چلتا ہی رہا، بڑھتا ہی رہا. چونکہ ابھی ہم نے آیت میں پڑھا ہے کہ خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے. خدا نے اس انتظام کو خود ہی کیا کیونکہ خدا نے دنیا سے محبت رکھی ہے. میرے عزیزوں، صلیب کا جو پیغام ہے وہ صرف مسیحوں کے لیے نہیں ہے، یہ ساری دنیا کے لیے ہے. کیونکہ وہ کہتا ہے کہ اے گناہ اور بوجھ سے دبے ہوئے لوگوں، سب میرے پاس آؤ، میں تم کو آرام دوں گا. خدا کی قدرت کو ہم دیکھتے ہیں اس صلیب پر. یہ خدا کی قدرت کیا ہے؟ میرا اور آپ کا خداوند خدا کی قدرت ہے میرے عزیزوں، کیونکہ وہ نہ جسم کی خواہش سے پیدا ہوا ہے، نہ ماں باپ کی رضامندی سے پیدا ہوا ہے، نہ ازدواجی رشتے سے پیدا ہوا ہے. اس بات کو ہم جانتے ہیں کہ یہ خدا کی قدرت ہے. خدا جو کائنات کو بنانے والا کہتا ہے کہ رات ہو جا تو رات ہو جاتی ہے، دن کہتا ہے تو دن ہو جاتا ہے. جس کے کہنے سے دن بنتا ہے، رات بنتی، عالم بنے، دنیا بنی. تو کیا اس کے ایک حکم کے ارشاد کرنے سے وہ اپنے لیے اپنے بیٹے کو اس دنیا میں بھیج سکتا ہے؟ اور اس کے لیے خدا باپ نے مقدسہ مریم کا انتخاب کیا کیونکہ وہ اتنی مقدسہ تھی، صدیقہ تھی، اس لیے اس کی کوکھ سے انہوں نے جنم لیا
اور وہ اس دنیا میں تشریف لائے جبکہ وہ بے عیب اور کنواری تھی. ضرور تھا کہ بے عیب انسان کو جس کی زندگی میں کوئی گناہ نہ پایا جائے وہی اس قربانی کو لے کر خدا کے پاس جائے اور شفاعت کرے کہ ان کے لیے گناہ کی معافی کا کفارہ ہو. سو میرے اور آپ کے خداوند نے جو اس دنیا میں تشریف لائے وہ ایک خدا کی قدرت. آج اس صلیب پر ہم جب دیکھتے ہیں تو وہ خدا کی قدرت ہے میرے عزیزوں. وہ کوئی انسان کا بنا ہوا یا انسان کی مرضی سے وجود میں آیا ہوا انسان نہیں ہے. وہ تو شکل انسان میں خدا ہے میرے عزیزوں. اس لیے اس نے میرے اور آپ کے لیے قربانی دے کر اس بات کا اعلان کر دیا ہے کہ جو کوئی مجھ پر ایمان لائے وہ ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے گا. کیونکہ کسی نبی یا کسی پیغمبر نے یا کسی انبیاء کرام نے یہ نہیں کہا کہ راہ حق اور زندگی میں ہوں. وہ خدا کے سامنے جھکنے کے لیے ضرور تلقین کرتے رہے, توبہ کی تلقین ضرور کرتے رہے, لیکن میرے اور آپ کے خداوند نے جو خدا کی قدرت ہے جو آج ہمیں صلیب پر نظر آ رہی ہے وہ کہتا ہے راہ حق اور زندگی میں ہوں. کوئی میرے بغیر باپ کے وسیلے میرے بغیر باپ کے پاس نہیں پہنچ سکتا اور اس کی باپ تک رسائی نہیں ہو سکتی. اس لیے میرے عزیزوں خداوند کا جو کلام ہے وہ آج ہمیں یہ سکھاتا ہے اس ایسٹر کے موقع پر, کیونکہ مسیح ہمارے لیے قربان ہوا اور اس نے ہمیں زندگی کا وہ پیغام دیا ہے. آج صلیب کا پیغام جو نجات پا چکے ہیں, مسیح خداوند پر ایمان لانے کے وسیلہ سے ہمیشہ کی زندگی حاصل کر چکے ہیں, ان کے لیے وہ نجات ہے. لیکن میرے عزیزوں جو ابھی تک اس صلیب پر ایمان نہیں لائے ہیں ان کے نزدیک ہو سکتا ہے وہ بے وقوفی ہو, کیونکہ وہ سمجھتے ہیں کہ صلیب پر تو ہر کوئی مرتا ہے, اگر وہ مر گیا تو کون سی بڑی بات ہے. لیکن میرے عزیزوں میں نے شروع میں آپ کو بتایا کہ وہ بے گناہ تھا, بے عیب تھا. خدا نے ایسا ہی بے عیب برا ہمارے لیے اور آپ کے لیے اور کل بنی نوع انسان کے لیے مہیا کیا. جب ابراہیم اپنے بیٹے کو قربان کرنے کے لیے لے جا رہے تھے تو حضرت اسحاق نے پوچھا کہ ابا کہ قربانی کے لیے مینڈا کہاں ہے؟ چھری بھی ہے, آگ بھی ہے, لکڑیاں بھی ہیں, پھر وہ بکرا مینڈا کہاں ہے؟ وہ بکری کا معاف کیجیے گا وہ قربانی کا بچھڑا کہاں ہے؟ تو حضرت ابراہیم نے بڑے پیار سے جواب دیا کہ خدا اپنے لیے خود مہیا کرے گا, کیونکہ وہ یہوہ یری ہے. اس نے میرے اور آپ کے گناہوں کے لیے وہ قربانی کا مینڈا, وہ قربانی کا برہ جو بے عیب تھا ہمارے لیے خود مہیا کیا ہے. میرے عزیزوں ایک بات میں آپ کے گوش گزار کر دوں کہ ہمارے لیے قربانی نہ حضرت اسحاق نے دی ہے نہ حضرت اسماعیل نے دی ہے, خدا نے خود مہیا کیا ہے یہ برہ جو کل بنی نوع انسان کی نجات کا باعث بنا ہے. خدا اس کلام کے وسیلہ سے ہم سب کو بڑی برکت بخشے. تھینک یو ویری مچ آپ کے اس اچھے میسج کا. اور یقیناً یسوع المسیح جیسا ابھی شروع میں نے عرض کیا تھا وہ کسی مجبوری کے تحت انہوں نے اپنی جان جو ہے وہ صلیب پر نہیں دی, بلکہ باپ کی مرضی پوری کرنے کے لیے جس مقصد کے لیے ان کو بھیجا گیا تھا تاکہ وہ پورے نسل انسانی خود مصلوب ہو کر پوری نسل انسانی کو ہمیشہ کی زندگی کا وارث بنائیں, جس کا ہم میں سے بہت سے لوگ منتظر ہیں کہ اس دنیا کے خاتمے کے بعد ایک اور دنیا کا آغاز ہوگا جسے ہم قیامت کہتے ہیں, اور اس میں جیزس کرائسٹ میرے اور آپ کے منجی انصاف کرنے کے لیے آئیں گے. اور پھر اس کے بعد اور کسی قربانی کی حاجت یا ضرورت نہیں رہی, کیونکہ ایک دفعہ انہوں نے قربان ہو کر پورے جہان کے گناہوں کی قیمت ادا کر دی. اور اب جب وہ آئیں گے تو پھر دوبارہ سے چرنی میں وہ جنم لے کر نہیں آئیں گے, بلکہ اب وہ منصف بادشاہ کی حیثیت سے آئیں گے کہ جب میں نے سب کچھ قیمت ادا کر دی تو پھر ہم گناہ کی دلدل میں دوبارہ سے کیوں دھس گئے. بریک وقت ہو رہا ہے ڈاکٹر صاحب, ایک بریک لیتے ہیں جی, اور بریک کے بعد پروگرام کے ساتھ اور بھی ہمارے مہمان ہیں وہ آئیں گے, آج کے حوالے سے ان سے بات کریں گے, اور آپ کالرز بھی آ رہے ہیں ان سے بھی بات کرتے ہیں, لیکن اس اذان بریک کے بعد.
جی ویلکم بیک آف دا بریک. سمینہ خان اور رائٹ ریورنڈ ڈاکٹر مشتاق مسیح صاحب میرے ساتھ موجود ہیں. ایسٹر کا اسپیشل پروگرام اور آج ہمارے ساتھ موجود ہے جی کرسچن وے آف لائف چرچ. جو لوگ ہمیشہ ہمارے ساتھ آتے ہیں ہمارے کرسمس کے اور ایسٹر کے پروگرام میں یہاں ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں ہوتے ہیں اور کرسمس یا ایسٹر کے میسیجز, اس کے علاوہ آج خیر ایسٹر کے حوالے سے ایسٹر میسیجز, پھر کرسچن وے آف لائف چرچ کوائر جو ہے ہمارے ساتھ موجود ہے اور آج بھی جونیئر چرچ ہمارے ساتھ موجود ہے. اچھا جونیئر چرچ کتنی امپورٹنٹ ہوتی ہے ڈاکٹر صاحب؟ ہاں جی بالکل جی, بغیر ان کے یہ تو ستون ہے نا ہمارا جی, ہم تو کتنے سال اور جئیں گے, تو انہوں نے ہی پیچھے سے اس کام کو سنبھالنا ہے, اس لیے یہ بہت زیادہ اہمیت کے حامل ہے. بالکل. تو اب جونیئر چرچ کی بات میں نے اس لیے کی کہ ہمارے ساتھ سرگت کرسچن وے آف لائف جونیئر چرچ بچے جو ہیں وہ ہمارے ساتھ موجود ہیں, انہوں نے بھی تیاری کی ہوئی ہے, کچھ ایک دو جو ہیں وہ آپ کے لیے کالز جو ہیں وہ ریڈی کی ہوئی ہیں. تو میرے خیال میں اگر کالر نہیں ہے زیادہ صاحب تو میں پھر جی اس سے پہلے سوری جونیئر چرچ کی طرف جانے سے پہلے ہمارے درمیان ایک ہمارے بھائی ہیں جو ایک مسیحی خاندان میں تو پیدا نہیں ہوئے, آج وہ اپنی ٹیسٹمنی دینا چاہتے ہیں کہ کس طرح سے مسیح یسوع نے خود کو ان پر ریویل کیا اور وہ مسیحی خاندان میں شامل کنورٹ ہوئے. جی نام ہے ان کا دیپ گوپال مہاراجن. سو دعوت دوں گا کہ صرف 2 منٹ میں اپنی ٹیسٹمنی جو ہے وہ شیئر کریں کہ کس طرح سے خداوند قدوس ان پر ریویل ہوئے. جی سب وشواسیوں میں میرا جے مسیح. میرا نام دیپ گوپال مہاراجن اور میں نیپال سے ہوں اور ابھی حال میں روزدل میں رہ رہا ہوں. اور 2 سال پہلے جب میں اپنے جیون کے کھوجی میں تھا تب میرے پاس پوتر بائبل کسی نے دیا جو کرسچن فیملی تھا. جو جب میں نے وہ بائبل پڑھا اور آج ہم جو چیزیں خوشحالی منا رہے ہیں اس بارے میں یسوع مسیح نے بائبل کے وچن دوارا میرے کو میرا ہردے میں بولا کہ یسوع کرسٹ اس سنسار میں آئے کیول ہم جیسے پاپیوں کے لیے اور کراس میں وہ ہمارے سب پاپ کو دھونے کے لیے اس نے ایک بلی ہو گیا اور آج کے دن وہ سدا ہمارے لیے پیار دینے کے لیے وہ جی اٹھا. اور یہ چیز جاننے کے بعد جو جیون میں ڈھونڈ رہا تھا میرے کو اس سے زیادہ کبھی ختم نہیں ہونے جیون اننت جیون یسوع مسیح نے میرے کو دے دیا. ہاللیلویا. اور آج یہ جو اوسر میرے کو دے دیا اس چرچ نے, میں خدا سے پورا روپ میں آشیش کے لیے میں پرارتھنا. سسٹر الشبا ہے میرے ساتھ اور آپ بھی آگے جو ہے وہ پلیز مائک کرتے جائیں اور جلدی سے اپنا اپنا نام بتاتے جائیے پلیز. Thank you. Stella. Elisha. اور اس سے بیشتر کہ آپ گیت گائیں, میں چاہوں گا کہ ایک چیز بائبل ریڈنگ میں کے لیے میں نے خاص ریکویسٹ کی ہے, کیونکہ ایسٹر کا پیغام, کراس کا پیغام, جی اٹھنے کا پیغام اور پھر مسیح یسوع کی آمد ثانی جو ہے جس کے لیے ابھی ہم تیاری کر رہے ہیں, میں چاہوں گا کہ آج کے دن اس حوالے کو میرے لیے سسٹر اسٹیلا اور زیاب مل جو ہے وہ انگلش میں ہمارے لیے اس حوالے کو پڑھیں تاکہ سننے والے اور دیکھنے والے جو ہیں وہ اندازہ لگا سکے کہ ہم مسیح یسوع کی دوسری آمد کے کس طرح سے منتظر ہیں. اوکے, فرسٹ اردو پلیز. اب ہم
मुकद्दस में से सुनेंगे रसूलों के अमाल पहला बाब 6 आयत से लेकर 11 आयत तक। बस उन्होंने जमा होकर उससे ये पूछा कि ऐ खुदावन, क्या तू इसी वक्त इस्राएल को बादशाही अता करेगा? उसने उनसे कहा, उन वक्तों और मियादों का जानना बाप ने अपने ही इख्तियार में रखा है, तुम्हारा काम नहीं। लेकिन जब रूह कुदुस तुम पर नाजिल होगा तो तुम कुव्वत पाओगे और यरूशलेम और तमाम यहूदिया और सामरिया में बल्कि ज़मीन की इंतहा तक मेरे गवाह होगे। ये कहकर वो उनके देखते देखते ऊपर उठा लिया गया और बदली ने उसे उनकी नज़रों से छुपा लिया। और जाते वक्त जब वो आसमान की तरफ गौर से देख रहे थे तो 2 मर्द सफ़ेद पोशाक पहने उनके पास आ खड़े हुए और कहने लगे, ए गलीली मर्दो, तुम क्यों खड़े आसमान की तरफ देखते हो? यही यीशु जो तुम्हारे पास से आसमान पर उठाया गया है, इसी तरह फिर आएगा जिस तरह तुमने उसे आसमान पर जाते देखा। खुदा उनके कलाम के पढ़े जाने और सुने जाने पर खुदा उनकी बरकत हो। खुदा उनका शुक्र हो। Happy Easter. Today's reading is taken from Acts chapter 1, verse 7. So when they met together, they asked him, Lord, are you at this time going to restore the kingdom to Israel? He said to them, it is not for you to know the times or dates the Father has set by his own authority. But you will receive power when the Holy Spirit comes onto you, and you will be my witnesses in Jerusalem, and in all Judea and Samaria, and to the ends of the earth. After he said this, he was taken up before their very eyes, and a cloud hid him from their sight. They were looking intently up into the sky. As he was going, they suddenly saw 2 men dressed in white stood beside them. They were men of Galilee. They said to them, why do you stand here looking into the sky? The same Jesus who has been taken from you into heaven will come back in the same way you've seen him go into heaven. Amen. ख्वायर का दूसरा गीत जूनियर चर्च की ईस्टर के लिए ख़ास जो बच्चों ने तैयार किया है उसके लिए हम आगे बढ़ेंगे। जैसा मैं क्योंकि कॉलर का आए कि मुझे आवाज़ की कॉलर ले लें। हाँ जी ले लें। हेलो हेलो, मेरे ख्याल में हमने इंतज़ार ज़्यादा कराया और कॉल ड्रॉप होगी ना। आप शुरू करें जी। नेक्स्ट अगला गीत। मेरा मसीह जी उठा, मौतों का घर हुई फना, मुर्दों में ना ढूंढो उसको, जिंदा है जिंदा रहेगा मेरा मसीह जी उठा, मौतों का घर हुई फना, मुर्दों में ना ढूंढो उसको, मुर्दों को जिंदा करेगा मेरा मसीह जी उठा, मौतों का घर हुई फना। मेरा मसीह जी उठा, मौतों का घर हुई फना, मुर्दों ने ना ढूंढो उसको, दुनिया का इंसाफ करेगा मेरा मसीह जी उठा, मौतों का घर हुई फना, मुर्दों ने ना ढूंढो उसको, हमेशा की जिंदगी है मेरा
یہ تھے جی کرسچن وے آف لائف جونیئر چرچ اور کوائر کے 2 گیت آپ کے سامنے پیش ہوئے. کالر آ گئے جی. ہیلو ہیلو, کہاں چلے گئے جی؟ ہیلو ہیلو, نہیں بول رہے ہیں وہ. چلیے ابھی تھینک یو ویری مچ جونیئر چرچ کے خوائر کا اور دونوں سسٹرز کا جنہوں نے بچوں کو اچھی تیاری کروائی. اور اس کے بعد ہم ایسٹر کے میسج کی طرف آگے بڑھتے ہیں. اور اس کے لیے اس سے پہلے کہ ان کا انٹروڈکشن کرائیں جو ہمارے مہمان ہیں ڈاکٹر صاحب, تھوڑا سا میں آپ کو سے پوچھنا چاہوں گی کہ کرسمس اور ایسٹر کے علاوہ باقی سال کیسا گزرتا ہے آپ کا؟ بزی؟ بہت بزی جی. چرچ ممبران کو وزٹ کرنا, عبادات کرنی, پھر اور اس طرح کے اور چرچ کی ایکٹیویٹیز جو ہیں ان میں جو ہے وہ ٹائم کا بالکل پتہ ہی نہیں چلتا کہ کس طرح کب ویک سٹارٹ ہوا اور کب ختم ہو گیا. کرسمس کا تو مجھے پتا ہے آپ لوگ اس کے پروگرام کے بعد چرچ جاتے ہیں, تو آج کے دن کا کیا مصروفیت ہوتی ہے؟ آج بھی ابھی چرچ میں عبادت ہوگی. اس پروگرام کے بعد 4 بجے آج کی ہماری عبادت جو ہے وہ چرچ میں ایسٹر کی ہوگی. جی ٹھیک ہے, یعنی آپ کا دن یہ بھی بہت بزی گزرتے ہیں؟ ہاں جی, ہمیشہ سے. اور اب تو خیر بیگم یوز ٹو ہو گئی ہے, ورنہ جب آج سے 25 سال پہلے جب شادی ہوئی تھی تو اس وقت بڑی مشکل ہوتی تھی. اب یہ بھی آپ نے ظلم کیا, شادی کی تاریخ بھی بتا دی, اتنے سال پہلے شادی ہوئی تھی کہ ویسے ہی بندہ ڈپریشن میں کا روز کہ اچھا آج ایک دن اور اوپر ایک دن اور اوپر. ہاں جی, تو اس کے لیے خداوند کا شکر ہے کہ پاکستان میں بھی بہت اچھا ٹائم بیزی گزرتا تھا, اور یہاں پہ بھی جب سے خداوند نے اپنی خدمت میں لیا ہے, جب سے ہم نے چرچ سٹارٹ کیا ہے, اسی طرح سے لائف جو ہے وہ گزرتی ہے. اب جناب ہمارے مہمان کا آپ انٹروڈکشن کرائیں جو نیکسٹ ہمارے گیسٹ ہیں. جی, پاسٹر شہباز مسیح اس وقت ہمارے درمیان موجود ہیں, اور یقیناً ہم اپنی بہن کو مس کر رہے ہیں جو اس وقت گھر میں بیٹھ کر پروگرام کو دیکھ رہی ہوگی. پاسٹر کیتھرین شہباز, خداوند قدوس نے پاسٹر شہباز صاحب کو اور ہماری بہن کو پاسٹر کیتھرین کو ایک سیکنڈ جو ہے وہ بیٹا عطا کیا ہے ریسنٹلی, کو 2 ویک پہلے تقریباً 2 ویک پہلے. سو اس کی بھی ہم آن لائن جو ہے وہ مبارکباد پیش کرتے ہیں پاسٹر صاحب کو. کیتھرین آپ کو بھی بہت مبارک ہو اور پاسٹر شہباز آپ کو بھی بہت مبارک ہو. اور آج ہم نے پاسٹر صاحب کو یہاں اسٹوڈیو میں دعوت دی ہے کہ ہمیں وہ مسیح یسوع کے جی اٹھنے کی اہمیت بتائیں. یس, مصلوب ہوئے پوری دنیا کے جہان کو لے کر, لیکن ان کے زندہ ہونے کا کیا مقصد ہے اور ہماری مسیحی زندگی میں اس کی کیا امپورٹنس ہے. جی, میری اور میری کلیسیا کی طرف سے تمام سننے والوں اور دیکھنے والوں کو عید قیامت المسیح مبارک ہو. اور آج مقدس کلام میں سے عزیزو جو مقدس لوکا کی انجیل اس کا 24 باب اور اس کی 5 آیت پہ ہم غور کریں گے اور مل کر ہم سیکھیں گے. اور میں چاہتا ہوں اس سے پہلے کہ ہم اپنے سروں کو جھکائیں اور خداوند سے ہم دعا کریں. اے موت اور قبر پر فتح پانے والے یسوع, مردوں میں سے جی اٹھنے کے ذریعے ہمیں راہ نجات کا نیا اور زندہ راہ دکھایا. ہم آپ کا شکر گزار ہیں اس وقت کے لیے, اس گھڑی کے لیے کہ جو نجات کا پیغام تو نے ہم سب کو بخشا تاکہ ہم اس پیغام کو پوری دنیا تک پہنچا سکیں. مسیح یسوع کے نام میں آمین. تھینک یو جی. میں شکر گزار ہوں اپنے محترم بشپ جی کا, سسٹر سمینا کا, اور خاص طور پر ڈاکٹر ملک صاحب کا کہ جنہوں نے ہمیں یہ موقع دیا کہ ہم خداوند کے نام کو اس میڈیا کے ذریعے پہنچا سکیں. تھینک یو. عزیزو, آج مقدس لوکا کی انجیل اس کا 24 باب اور 5 آیت کے مطابق جو ہماری سنہری آیت ہے وہ یہ ہے کہ زندہ کو مردوں میں کیوں ڈھونڈتی ہو. سبت کے دستور کے مطابق مریم مقدلینی اور یوحنا اور یعقوب کی ماں مریم خوشبودار چیزیں لے کر قبر پر روانہ ہوئیں تاکہ وہ مسیح یسوع کو اس دستور کے مطابق اس قبر پر خوشبودار چیزیں لے کر, جو اسرائیل میں اور جو یہودیوں کے دستور تھا اس کے مطابق وہ وہاں پہنچیں. لیکن جب وہاں پہنچتی ہیں تو کیا دیکھا انہوں نے عزیزو کہ پتھر جو ہے, بھاری پتھر, جب مسیح یسوع کو مصلوب کیا گیا تو ان کی قبر پر ایک بھاری پتھر رکھا گیا اور 7 پہرے دار بٹھائے گئے, لیکن وہاں پتھر نہ تھا, وہ ایک سائڈ پہ لٹکا ہوا تھا. اور جب انہوں نے دیکھا
تو وہاں یسوع نہیں تھا، بلکہ وہ اپنے وعدے کے مطابق اور پیشن گوئیوں کے مطابق جو پرانے عہد نامہ میں مسیح یسوع کی ولادت سے پہلے پیشن گوئیاں تھیں، اس کے مطابق وہ مردوں میں سے جی اٹھا تھا. اور ان عورتوں نے جب نگاہ کی تو وہاں یسوع کو نہ دیکھا، بلکہ ایک مالی سمجھ کر، باغبان سمجھ کر اس سے فریاد کی. اس کے لیے مقدس یوحنا کی انجیل اس کا 20 باب اور 13 آیت میں لکھا ہے کہ انہوں نے سوال کیا کہ میاں اگر تجھے معلوم ہے تو ہمیں بتا کہ خداوند کو کہاں رکھا ہے تاکہ ہم اسے دیکھ لیں. لیکن 14 اور 15 آیت مقدس یوحنا کی انجیل کے مطابق آگے لکھا ہے کہ وہ یسوع کو نہ پہچان سکیں، اس لیے کہ ان کی آنکھیں عزیز و خداوند نے بند کر رکھی تھی. اس لیے کبھی مسیح یسوع اپنے وعدے کے مطابق اپنے خدا باپ کے پاس نہیں گیا تھا. اور جب یسوع نے مریم سے کہا، جب انہوں نے کویسچن کیا تو وہ نہ پہچان میں، لیکن یسوع نے جب وہ جو ہی پیچھے ہٹیں تو یسوع نے انہیں کہا کہ مریم. اس نے مڑ کر اس سے عبرانی زبان میں کہا ربونی، یعنی اے استاد. جب مقدسہ مریم نے یہ آواز سنی تو یہ تو میرا مسیح ہے، تو وہ چھونے کی کوشش کرنے لگے، لیکن مسیح یسوع نے مریم کو کیا کہا کہ رک جا، ابھی مجھے نہ چھو، اس لیے کہ اس کا ابھی وقت نہیں تھا، وہ اپنے باپ کے پاس نہیں گئے تھے. مسیح یسوع مردوں میں سے زندہ ہونے کے بعد مختلف مقامات پر، مختلف جگہوں پر، مختلف لوگوں پر وہ ظاہر ہوئے، اور خصوصاً اپنے شاگردوں پر. یسوع ناصری عزیزو، اس سے پہلے کوئی شاگردوں پر ظاہر ہوتے، اگر ہم غور کریں تو انہوں نے اپنی دنیاوی زندگی میں، اپنی اس خدمت میں اپنے شاگردوں کے ساتھ بہت زیادہ وقت گزارا. اور جیسے کہ مقدس کلام میں لکھا ہے کہ ان 12 شاگردوں میں یہودا اسکریوتی بھی شامل تھا، جو کہ مسیح یسوع کی خدمت میں اس کے ساتھ ساتھ تھا. لیکن کیا تھا کہ عزیز و مقدس کلام کے مطابق وہ زندگی کے ساتھ رہ کر بھی زندگی کو نہ پہچان پایا. اس کی مین وجہ اور مین کمزوری عزیزو یہی تھی کہ وہ دنیا سے پیار کرتا تھا، دنیا کی چیزوں سے پیار کرتا تھا، اور اپنے ایمان میں کمزور تھا. کیونکہ مسیح یسوع نے اپنی خدمت میں اپنے شاگردوں کو ساری نعمتوں سے عزیز و نوازا، اور وہ شاگرد بھی انہی نعمتوں میں شامل تھا کہ اسے بھی وہی نعمتیں ملیں جو دوسرے شاگردوں کو خداوند یسوع المسیح نے دی تھیں. لیکن صرف ایک نعمت سے وہ محروم تھا. مقدس کلام کے مطابق وہ کیا تھی کہ پاک روح. جب مسیح یسوع نے آسمان پر جانا تھا تو اس نے عزیزو بند کمرے میں، جب شاگرد ڈر سے، ان رومیوں فقی فریسیوں کے ڈر سے اندر انہوں نے اپنے آپ کو بند کر رکھا تھا، تو مسیح یسوع بند کمرے میں کیا ہوا، ظاہر ہو گئی ان پہ. اور وہاں مقدس کلام کے مطابق عزیزو یہودا اسکریوتی اس وقت وہاں نہ تھا، کیونکہ اس کے کام مردہ تھے، وہ دنیاوی چیزوں کو لائق کرتا تھا، اور اس نے اس زندگی کے مالک کا سودا کر دیا. اور مقدس یوحنا عارف کا مکاشفہ اس کا 3 باب اس کی پہلی آیت میں لکھا ہے کہ میں تیرے کاموں کو جانتا ہوں کہ تو زندہ کہلاتا ہے اور ہے مردہ. کہ میں تیرے کاموں کو جانتا ہوں کہ تو ہے تو زندہ اور زندہ کہلاتا بھی ہے، اور تیرے کام ایسے ہیں کہ وہ مردہ سے ہیں. اس لیے کہ وہ دنیاوی دولت کو پیار کرتا، اس نے بنی آدم کو، مسیح یسوع کو، اپنے استاد کو، آپ سب کو پتہ ہے کہ کتنے میں اس نے بیچ دیا. لیکن افسوس کہ وہ زندگی کے ساتھ رہ کر بھی زندگی کو نہ پہچان پایا. اور اس نے کیا کیا جو فقی فریسیوں کے حوالے اپنے استاد کو، ابن آدم کو ان کے حوالے کر دیا. اور جب انہوں نے اسے پکڑ لیا، اس نے مارا کٹا. اور وہ لوگ یہ سمجھتے تھے کہ مسیح یسوع اب ہمارے ہاتھوں میں ہے، اسے ہم فنا کر دیں گے، مار دیں گے، اور اس کے بعد کیا ہوگا، کام سارا تمام ہو جائے گا. لیکن عزیزو وہ اس چیز سے غافل تھے، انہیں پتہ نہیں تھا. اور انہیں بڑے بڑے دعوے بھی کیے کہ یہ تو کہتا تھا کہ میں 3 دن کے اندر ہیکل کو ڈھا کر اسے تعمیر کر دوں گا، اسے پھر سے نیا اٹھا کر. لیکن مسیح یسوع نے اس وقت اپنی بات کی تھی اپنے جسم کے متعلق، اپنے آپ کے متعلق، کہ میں 30 دن مردوں میں سے جی اٹھوں گا. اور وہ در حقیقت وہ سچائی سے غافل تھے کہ یسوع کی موت جو ہے، بڑی غور طلب بات ہے کہ مسیح یسوع کی جو موت ہے اس میں زندگی تھی.
زندگی نہیں بلکہ ابدی زندگی، کہ اس کے مر جانے سے ہی ہم کو نجات ملنی تھی، اس کے مرنے سے، مردوں میں سے جی اٹھنے کے ساتھ ہمیں ابدی زندگی ملنی تھی، وہ اس چیز سے باخبر تھے۔ مسیح یسوع نے عزیزو موت اور قبر پر فتح پا کر پوری دنیا کے لیے راہ نجات کھول دیا۔ صرف اور صرف فرق اتنا ہے کہ ہمیں پہچاننے کی ضرورت ہے، اس مسیح یسوع کو پہچاننے کی ضرورت ہے۔ وہ کون مسیح یسوع ہے جو ہمیں نجات دے سکتا ہے؟ وہ کیسا یسوع ہے؟ صرف اور صرف اس نجات کو حاصل کرنے کے لیے، اسے دیکھنے کے لیے، اس سے باتیں کرنے کے لیے اس کا ایزی طریقہ اور آسان حال یہی کہ مسیح یسوع کے کلام کو پڑھنا اور اس پر عمل کرنے سے ایسا ہو سکتا ہے۔ ورنہ ہماری ساری ڈگریوں سے، بڑے بڑے نالج سے ایسا ممکن نہیں۔ صرف یہ کہ سچائی کے ساتھ، مسیح یسوع کے ساتھ رابطہ کرنے سے اور اس کے مقدس کلام پر عمل کرنے سے ہم اس زندگی کے کلام کو اپنی زندگی میں محسوس کر سکتے ہیں۔ اور اس بشارت کے دن ہم بڑے جوش و خروش کے ساتھ عزیزو گیت بھی گاتے ہیں کہ ہلیلویا بولو یسوع زندہ ہو گیا تے کل دنیا دی نجات دہندہ ہو گیا۔ ہم سب بڑی خوشی کے ساتھ گاتے ہیں، لیکن میرے عزیزو زندہ مسیح یسوع صرف انہی کے لیے ہے جو مسیح یسوع کی پیروی کرتے ہیں، جو اس کے مقدس کلام کے مطابق اپنی زندگیوں کو عزیزو رکھتے ہیں، اور اس کے اس کلمہ سے، اس نجات سے ہم سب کو بلکہ پوری دنیا کو عزیزو ان کے گناہوں سے چھٹکارا ملا۔ میرے عزیزو اس بشارت، اس راہ نجات کو سمجھنے کے لیے ہم سب کو یاد رکھنا چاہیے کہ ہم اس زندہ مسیح کو مردوں میں سے نہ ڈھونڈیں، جیسا ان عورتوں نے اس زندہ مسیح کو مردوں میں ڈھونڈنے کی کوشش کی، اس لیے کہ پہلے مسیح یسوع نے ان سے کہہ دیا تھا کہ میں تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھوں گا، لیکن وہ دنیاوی سوچ رکھتی، انسانی سوچ رکھتی، اس چیز کو بھول گئی تھی کہ ایک مردہ کیسے زندہ ہو سکتا ہے، اور اتنا بھاری پتھر جو پتہ نہیں کتنے لوگوں نے آگے اس قبر کے رکھا تھا وہ کیسے لڑک سکتا ہے۔ اس لیے کوئی ایمان میں کمزور تھیں، کاش کہ ان کا ایمان عزیزو مضبوط ہوتا اور اس ایمان پر قائم رہتی تو ان کو زندہ کو مردوں میں سے ڈھونڈنے کی کوشش ضرورت نہ پڑتی۔ آج ہماری زندگی جو ہے مقدس پاک کلام کے مطابق اگر ہے تو ہم اس حقیقی زندہ خداوند کو، زندہ مسیح یسوع کو ڈھونڈ سکتے ہیں، جیسا کہ مقدس پولس رسول رومیوں کے نام اس کا 10 باب اس کی 19 آیت میں کہتے ہیں کہ پس اے بھائیو، چونکہ ہمیں مسیح یسوع کے خون کے سبب سے اس نئی اور زندہ راہ سے پاک مقام میں داخل ہونے کی دلیری ہے۔ نئی اور زندہ راہ، نئی راہ تبھی عزیزو بنی جب مسیح یسوع نے مردوں میں سے زندہ ہو کر اس راہ کو، اس رستے کو ہموار کر دیا، اور زندہ راہ بنی نو انسان کو، پوری کائنات کو دکھا دیا کہ یہ زندہ راہ ہے اور نئی راہ ہے۔ اس میں سے داخل ہونے کے لیے، اس پاک مقام میں داخل ہونے کے لیے آپ کو اس زندہ کلام کی اسٹڈی کرنے کی ضرورت ہے، اس میں آنے کی ضرورت ہے، تاکہ ہم پھر ہی مسیح یسوع کو دیکھ سکتے ہیں، اس سے باتیں کر سکتے ہیں، اس زندہ خدا کو ہم بڑی دلیری کے ساتھ ویلکم کر سکتے ہیں۔ ہمیں اس سے ملنے کے لیے عزیزو ہمیں ہر بری بات کو، ہر بری سوچ کو جس سے بیداری میں رکاوٹ ہو، جس سے مسیح کی کلیسیا میں بگاڑ پیدا ہو، ہر اس بات اور اس شخص سے دور ہونے کی ضرورت ہے جو خداوند کی ہیکل سے ہمیں دور رکھتا ہے، ہر برے منصوبے سے جو دوسروں کے لیے ٹھوکر کا باعث ہے، ہر اس خیال سے جو مسیح یسوع کا انکار کرنے پر آمادہ کرے، ہر اس جھگڑے کو جس سے نفرت کا بیج بویا جاتا ہے، ہر اس انا کو جس سے مسیح یسوع ناخوش ہے۔ آج کے دن میرا یہ سب کے لیے، تمام سننے والوں کے لیے اور دیکھنے والوں کے لیے میسج ہے کہ مسیح یسوع کو ڈھونڈنے کے لیے زندوں میں شامل ہونے کی ضرورت ہے۔ خداوند آپ سب کو اپنے مقدس کلام کے مطابق زندہ رہنے کی اور زندہ یسوع کو ڈھونڈنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ بہت شکریہ جی۔ تھینک یو ویری مچ پاسٹر شہباز صاحب۔ اور یقیناً پالوس رسول یسوع المسیح کے شاگرد، انہوں نے اپنے خطوط میں فرما دیا کہ اگر مسیح نہیں جی اٹھے تو ہمارا ایمان لانا بے فائدہ ہے، کیونکہ مسیحی ایمان کی بنیاد اس چیز پر ہے کہ میرے اور آپ کے نجات دہندہ مردوں میں سے جی اٹھے ہیں
वो हज़ारों मन मिट्टी के नीचे मौजूद नहीं, बल्कि बाप के पास आसमान में मेरी और आपकी शफायत के लिए मौजूद हैं। और यही यूनिकनेस जो है वो हमारे ईमान को और ज़्यादा ताज़ा करती है। जैसा भी पादरी साहब ने फरमाया कलाम मुक़द्दस में से कि जब मसीह यीशु को मसलूब कर दिया गया, कब्र में उतार दिया गया, तो उनके तमाम शागिर्द डर और खौफ की वजह से, यहूदियों के, रूमियों के डर की वजह से खुद को उन्होंने कमरे में बंद कर लिया था। लेकिन जैसे ही उन्हें मसीह यीशु के ज़िंदा होने की खबर मिली, तो फिर वो बड़ी दिलेरी के साथ पूरी दुनिया के सामने उन्होंने जाकर मसीह यीशु के जी उठने की मनादी की। और ईस्टर का पैगाम क्रिसमस से इसलिए यूनिक है क्योंकि मसीह यीशु इस वक्त भी मेरी और आपकी शफायत के लिए, पूरी नस्ल इंसानी की शफायत के लिए आसमान पर हमारे खुदावंद कदूस के पास मौजूद हैं। अभी एक बार फिर से जूलियट चर्च हमारे साथ है, और अगर कोई कॉलर हमारे साथ नहीं है इस वक्त, तो जूनियर चर्च को हम स्ट्रेट अवे दावत देंगे कि वो जो गीत ईस्टर के लिए और उन्होंने तैयार किया है वो हम सब तक पहुंचाएं। और क्योंकि ये गीत जो है वो ये प्रोग्राम का हमारा लास्ट सेगमेंट होगा, तो मैं इस मौके का फ़ायदा उठाते हुए एक बार फिर डॉक्टर साहब आपका शुक्रिया अदा करूँगी थैंक यू कि आप तशरीफ़ लाए और आपके साथ पूरी जो हमारे लोग जो यहाँ मेहमान बैठे इन सबको मैं शुक्रिया अदा करना चाहूँगी। बहुत खुशी होती है आप लोगों को यहाँ देख के और आप लोगों के साथ प्रोग्राम करके। दैट्स एन ऑनर फॉर मी कि मैं आप लोगों के साथ प्रोग्राम करती हूँ, सो थैंक यू वेरी मच। और हमारी तरफ से ये जो ईस्टर का स्पेशल प्रोग्राम होगा, मैं आप सबसे इजाज़त चाहूँगी, डॉक्टर साहब की तरफ से भी। थैंक यू। लेकिन दोबारा टीवी पे किसी और प्रोग्राम में आपसे मुलाकात होगी। सो अब आखिर में मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगी कि जो गीत है वो पेश करें आप। पीछे हटे खुदा का रूप फरमाता है। शिफा शिफा मुकम्मल शिफा, शिफा शिफा मुकम्मल शिफा, पाक लहू दिलाता है। बड़े ना पीछे हटे खुदा का रूप फरमाता है। यीशु का लहू गुनाहों से हमको धोता है। खुदा हमारा खुदा दिल में रहना चाहता है। खुदा खुदा हमारा खुदा, खुदा खुदा हमारा खुदा रूह से बढ़ना चाहता है। खुदा खुदा हमारा खुदा दिल में रहना चाहता है। लहू लहू यीशु का लहू
डरे, खुदावन का रूह समझाता है। फतह फतह शैतान पे फतह, फतह फतह शैतान पे फतह, यीशु मसीह दिलाता है लहू, यीशु का लहू गुनाहों से हमको धोता है। मसा मसा मसीह का मसा,